मोअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी शुरू करते हैं इस खूबसूरत दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको और हमें हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमारे रिस्क में बरकत अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो टाइम ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं आज की ये खौफनाक कहानी। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी कराची के एक नौजवान की है जो कि पिज़्ज़ा डिलीवरी का काम करता था। एक खौफनाक भीगी हुई रात, जब बारिश थमने का नाम नहीं ले रही थी और वो पिज़्ज़ा बॉय एक ऑर्डर की खातिर निकल पड़ा। ये कहानी उस नौजवान की ज़बानी है। तमाम सुनने वालों से गुजारिश है कि दिल थाम कर ये वाक़या सुने, क्योंकि ये वाक़या सिर्फ़ एक कहानी नहीं बल्कि एक ऐसी हकीकत है जो किसी भी इंसान की हिम्मत, खौफ और ईमान के दरमियान लड़ी जाने वाली जंग को ज़ाहिर करती है। आइए ये कहानी हम आपको उसी पिज़्ज़ा बॉय की ज़बानी सुनवाते हैं। ये उस रात की बात है जब बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी। ये रात भी बाकी रातों की तरह ही थी, मगर फ़र्क सिर्फ इतना था कि बादल बेकाबू थे और बारिश थमने का नाम नहीं ले रही थी। सर, बारिश बहुत तेज़ है, क्या डिलीवरी रोकी जा सकती है? मैंने मैनेजर से गुजारिश की, मगर जवाब आया कि कस्टमर वीआईपी है और पिज़्ज़ा लेकर जाना पड़ेगा। मजबूरन मैंने बाइक स्टार्ट की, बारिश में लथपथ कपड़े और हाथों में लरसती थैली। दिल में एक अजीब सा खौफ था। मैंने एड्रेस देखा, नॉर्थ नाज़िमाबाद ब्लॉक के का एक पुराना बंगला। रास्ते में बारिश और हवा का शोर ऐसा था जैसे कोई ज़ोर ज़ोर से चीख रहा हो, मगर आवाज़ समझ में नहीं आती थी। जैसे ही मैं उस बंगले के सामने रुका, मेरा दिल पता नहीं क्यों ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। बंगला पुरानी ईंटों का बना हुआ था और गेट भी जंग आलूदा था। वहाँ पर रोशनी का कोई निशान नहीं था। मैंने गेट खटखटाया, लेकिन कोई आवाज़ ना आई। दूसरी बार फिर से मैंने दरवाज़ा बजाया तो एक बूढ़ी सी आवाज़ आई, आजा बेटा, गेट खुला है। मैं थोड़ा हिचकिचाया, मगर फिर अंदर चला गया। लॉन की मिट्टी में पैर धंस रहे थे। बारिश अभी बरस रही थी, मगर अंदर का सन्नाटा सबसे ज़्यादा खौफनाक था। दरवाजे के करीब पहुंचकर जैसे ही मैंने आवाज़ दी, एक कमज़ोर सा हाथ दरवाजे से निकला, बगैर चेहरा दिखाए, और बोला, बेटा अंदर रख दो, मैं चल नहीं सकती। मैं पिज़्ज़ा अंदर रखने लगा कि अचानक एक झटके से दरवाज़ा बंद हो गया। बिजली चमकी और मैंने पहली बार उस औरत का चेहरा देखा, लेकिन वो चेहरा इंसान का ना लगता था। क्या वो वाकई औरत बूढ़ी थी या उसके पीछे कुछ और था? मुझे समझ ना आ रही थी। ना उसकी आंखों में रोशनी थी और ना उसके होंठ हरकत कर रहे थे, मगर आवाज़ आ रही थी, तू आया है बहुत दिनों बाद। क्या वो औरत इंसान थी या वाकई वो कोई पिज़्ज़ा ऑर्डर था? अचानक दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया और एक झटके की आवाज़ आई। साथ में अंधेरा छा गया। नौजवान ने पीछे मुड़कर देखा। दरवाज़ा था, मगर अब वहाँ कोई दर नहीं था। जैसे वो किसी खाली दुनिया में खड़ा हो, जहाँ सिर्फ एक शय थी और वो था खौफ। कौन हो तुम? नौजवान की आवाज़ कँपा गई, और अब वही औरत जिसका चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था और उसके बाल जैसे बरसों से ना धोए हों, और आंखें ऐसा लगता था कि किसी वीरान कब्रिस्तान की बंद खिड़की हो। आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आने लगी, मगर उसके पैर ज़मीन पर नहीं चल रहे थे, वो हवा में तैर रही थी। मैं वो हूँ जिसे तुम्हारी दुनिया भूल गई है, और तुम वो हो जिसे मेरे पास भेज दिया गया है। मेरी सांसें उखड़ने लगी। मैंने पिज़्ज़ा नीचे फेंका और दरवाजे को ज़ोर से खोलने की कोशिश की, मगर दरवाज़ा अब दीवार में बदल चुका था। हर तरफ खामोशी, और फिर अचानक दीवार पर तस्वीरें उभरने लगी। 1, 2, 3, 5 तस्वीरें। 5 डिलीवरी बॉयज़, जिनके चेहरे तो वो पहचानता था, जो कभी उसके साथ काम किया करते थे और फिर अचानक लापता हो गए थे। ये सब तुमने? औरत की हंसी
ایسا لگتا تھا کہ سینے میں چپ جائے گی۔ نہیں بیٹا، یہ سب انہوں نے کیا جنہیں تم انسان سمجھتے ہو، مگر وہ تم سے کچھ اور چاہتے ہیں۔ میں اب کانپنے لگا، آنسو بارش سب ایک ساتھ میرے چہرے پر بہہ رہا تھا۔ میں تو صرف پیزا دینے آیا تھا، وہ بڑبڑایا۔ پیزا؟ عورت نے عجیب انداز میں مسکرا کر کہا، بیٹا یہ جگہ پیزے کی نہیں، یہ قربانی کی جگہ ہے۔ اگلے ہی لمحے فرش پر موجود تمام تصویریں جلنے لگی اور دیواروں پر لہو ٹپکنے لگا۔ میں نے خوف سے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ دل میں صرف ایک دعا تھی، یا اللہ بس جان بچ جائے۔ میں دل ہی دل میں آیت الکرسی کا ورد کرنے لگا اور اس کے بعد میں بے ہوش ہو گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں ہسپتال میں تھا۔ نرس نے بتایا کہ کسی ویران بنگلے کے باہر تم پانی میں بے ہوش ملے۔ پیزا تمہارے ساتھ تھا، مگر کوئی بھی آرڈر ریکارڈ میں موجود نہیں تھا، نہ اس پر کوئی ایڈریس اور نہ ہی فہرست میں کوئی آرڈر تھا۔ کیا؟ میں نے بستر پر بیٹھے بیٹھے خود سے سوال کیا، کیا یہ سب کچھ میرا وہم تھا؟ مجھے کچھ سمجھ نہ آ رہی تھی۔ ایک ہفتہ گزر گیا اور میں اپنے کام پر واپس آ گیا، مگر دل کے کسی کونے میں وہ راز زندہ تھی۔ پھر ایک دن مینیجر نے کال کی کہ ایک نیا کسٹمر ہے اور ایڈریس شاید پرانا ہے، تم پہلے بھی وہاں گئے ہو۔ ایڈریس نارتھ ناظم آباد بلاک کے بنگلہ نمبر 17۔ میرا رنگ زرد ہو گیا۔ نہیں سر، میں وہاں نہیں جا سکتا۔ مینیجر ہنس کر بولا، ارے بھائی وہ جگہ تو پچھلے 7 سال سے بند ہے، وہ بنگلہ تو پچھلے مالک کی موت کے بعد لاوارث ہے۔ موت؟ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا تو مینیجر نے تفصیل بتائی۔ کہتے ہیں اس بنگلے میں ایک بوڑھی مالکن تھی جو آخری عمر میں پاگل ہو گئی تھی۔ وہ ڈلیوری بوائز کو بلاتی اور پھر انہیں اندر بند کر دیتی، یہاں تک کہ کچھ لاپتہ بھی ہو گئے۔ میں نے فون بند کر دیا اور میں پسینے میں شرابور ہو گیا۔ اس کا مطلب اس رات جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ سب حقیقت تھا۔ اس رات میں جب تنہائی میں بیٹھا تھا تو اچانک پھر سے مجھے وہی آواز سنائی دی، بیٹا گیٹ کھلا ہے۔ میں چونک کر اٹھا، کمرہ بند تھا، ٹی وی بند، مگر وہ آواز بالکل ویسی ہی تھی۔ ڈرتے ڈرتے میں نے موبائل اٹھایا اور گوگل میپ پر بنگلہ نمبر 17 تلاش کیا، مگر جو تصویر سامنے آئی وہ میری چیخ چھڑا دینے کے لیے کافی تھی۔ بنگلے کے گیٹ پر پیزا لیے میں خود کھڑا تھا۔ یہ تصویر کس نے اور کب لی میں نہیں جانتا تھا۔ تصویر کے نیچے وقت لکھا تھا، آج رات 2 بجے، اور ابھی 1 بجے کا وقت تھا۔ خوف کے مارے میری سانس اکھڑنے لگی اور مجھے لگا کہ جیسے کوئی مجھے پکار رہا ہو۔ پھر ایک جھٹکے سے میری جاگ ہو گئی۔ شکر خدا کا کہ یہ سب ایک خواب تھا۔ وہ بوڑھی عورت مجھے خواب میں ڈرا رہی تھی، جو اس رات اس ویران بنگلے میں مجھے نظر آئی تھی۔ میں نے اپنے اوپر آیت الکرسی کا ورد پڑھنا شروع کر دیا۔ اس واقعے کو کافی عرصہ بیت چکا ہے، لیکن آج بھی جب میں کسی ویران گھر کے گیٹ کو دیکھتا ہوں تو مجھے وہی آواز یاد آتی ہے، بیٹا گیٹ کھلا ہے۔ تب مجھے سمجھ آتا ہے کہ ہر کھلا ہوا دروازہ خیر اور برکت کا نہیں ہوتا۔ معزز سامعین، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہم آپ کو صرف کہانیاں ہی نہیں سناتے، بلکہ آپ کو ان لمحوں میں لے جاتے ہیں جو کبھی بھی آپ کو لوٹنے نہیں دیتے۔ ہم انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ کل پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔